को सजाने वाले सज गए आका की महफिल को सजाने मेरे सरकार का मीलाद मनाने वाले मेरे सरकार का मीलाद मनाने वाले। कह दीजिए सुभान अल्लाह, एक बार झूम के कह दीजिए सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला से फरिश्ते पूछते हैं, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस कुदसी में रिवायत करते हैं कि अल्लाह से फरिश्ते पूछते हैं कि अल्लाह ये जमीन पर जो ये रोशनी हो रही है तारों के मानिंद, जिस तरह से आसमान में तारे चमकते हैं उस तरह से ये जमीन पर तारे कहाँ से चमक रहे हैं? तो अल्लाह फरमाते हैं कि ये वो महफिल है जहाँ मेरा जिक्र हो रहा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो पता ये चलता है कि जहाँ पर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल हुआ करती है, जहाँ पर अल्लाह ताला का जिक्र अस्कार हुआ करता है, वहाँ वो जो है फर्श पर अर्श के मानिंद तारों की तरह चमका करते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह फरमाते हैं कि जो बंदे मुझे दिल में याद करते हैं तो मैं भी मेरे उन बंदों को दिल में याद किया करता हूँ। सुभान अल्लाह। जो मेरे बंदे महफिल में याद करते हैं मैं भी मेरे बंदों को महफिल में याद किया करता हूँ। अल्लाह अकबर। हमारी महफिल तो ऐसी है कि हमारी महफिल तो गुनहगारों की महफिल है, लेकिन रब्बे कायनात की महफिल कैसी महफिल होगी। सुभान अल्लाह। आप सोचे तो जरा कि फरिश्ते वहाँ पर झूम झूम कर अल्लाह ताला की बातें सुना करते होंगे। सुभान अल्लाह। पता ये चला कि अल्लाह ताला अपने बंदे के शेरक से भी ज्यादा करीब है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। यानी अल्लाह जल्ल शानो को हर एक पल की, हर एक लम्हे की, इंसान के दिल की, इंसान के बाहिर की, इंसान के बातिन की, हर तरह की जो है खबर है। सुभान अल्लाह। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने कुछ फरिश्ते ऐसे छोड़े हुए हैं, ऐसे मुकर्रर किए हुए हैं कि जहाँ पर अल्लाह ताला के जिक्र और अज़कार की महफिल हुआ करती है, जहाँ अल्लाह के नेक बंदों के जिक्र की महफिल होती है, जहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिक्र की महफिल होती है, फरिश्ते उस महफिल में आकर बैठ जाते हैं। सुभान अल्लाह। और फिर वो क्या करते हैं? वो अपने आस पास के फरिश्तों को बुलाते हैं और कहते हैं आ जाओ, ये हमारे काम की जगह है। सुभान अल्लाह। और उस महफिल में तब तक बैठे रहते हैं जब तक वो महफिल खत्म नहीं हो जाती। सुभान अल्लाह। और उस महफिल की आवाज से फरिश्ते जो हैं धीरे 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 इस कदर जमा हो जाते हैं कि वो पूरे जो फरिश्ते होते हैं वो उस पूरी महफिल को अपने परों से ढांप लेते हैं। सुभान अल्लाह। लेकिन हमको नजर नहीं आता। अल्लाह अकबर। अल्लाह की मर्जी। लेकिन ये हकीकत है, जिस तरह से हमें मौत नजर नहीं आती, जिंदगी नजर नहीं आती, जिस तरह से हमें हवा नजर नहीं आती, रोशनी नजर नहीं आती, लेकिन ये सब कुछ होती हैं, उसी तरह से अल्लाह भी है, अल्लाह के फरिश्ते भी हैं। और ये मखलूक ऐसी मखलूक है जो हमें नजर नहीं आती। आएगी कब नजर? जब हम इस दुनिया फानी को छोड़ कर चले जाएंगे, तब जब हम इस खाक में मिल जाएंगे, तब अल्लाह ताला हमसे ये राज के पर्दे उठाएगा और तब हमें पता चलेगा कि हमने जिंदगी खोकर क्या खो दिया है, कि जिंदगी रहते ही हम नेक अमाल कर सकते हैं, नेक महफिल में शिरकत कर सकते हैं। जिंदगी के बाद हम ना तो नेक अमाल कर सकते हैं, न नमाज पढ़ सकते हैं, न रोजा रख सकते हैं, ना ही कोई नेक महफिल में शरीक हो सकते हैं। इसलिए मेरी प्यारी माँ बहनों, जिंदगी की कदर जानो। और सबसे अहम चीज अल्लाह ताला ने मुकर्रर फरमाई है वो है नमाज। तो सबसे पहले तो नमाज की पाबंदी करो, उसके बाद में रोजा, उसके बाद में
جو ہے آپ اپنے مال میں سے مال کو صدقہ کرو اور پھر جو ہے آپ اللہ تعالیٰ کا ذکر اذکار کرو، کیونکہ صرف یہ زندگی ہی ہے اور اس زندگی تک کا اللہ نے ہمیں ٹائم دیا ہوا ہے، پھر اس کے بعد ہمیں ٹائم نہیں ملنا، پھر ہم مرنے کے بعد اللہ کے آگے کتنی بھی ریکویسٹ کریں وہ قبول نہیں ہوگی۔ اللہ کہے گا میں نے تجھے موقع دیا تھا، اب وہ موقع تجھے دوبارہ نہیں ملنے والا۔ اللہ اکبر۔ میری پیاری بہنوں، جب تک زندگی ہے اس کی قدر جانو اور کوشش ہی کیا کرو کہ بہت بہت زیادہ ہم درود پاک پڑھیں اور اللہ سے بہت بہت دعا کیا کرو کہ اللہ تو مجھے ہدایت دے دے۔ اللہ ہدایت دینے والا ہے۔ اگر ہم نماز نہیں پڑھتی تو آپ یہ دعا کیا کرو کہ اللہ مجھے نماز کا پابند بنا دے۔ کام اللہ کا ہے، آپ ایک قدم بڑھاؤ، کام اللہ کا ہے آپ کو منزل تک پہنچانے کا۔ سبحان اللہ۔ تو اگر آپ نماز نہیں پڑھتی تو آپ اللہ سے دعا کریں، آپ روزے نہیں رکھ پاتے تو آپ اللہ سے دعا کریں۔ اللہ کو تو خبر ہے نا کہ میرے بندے نے تو پہلی عرضی لگا رکھی ہے، اور جب ہم درود پاک پڑھ کے اپنی ہدایت کی دعا مانگیں گے اللہ تو مجھے رستہ دکھا، تو میری رہنمائی کر، تو مجھے وہی رستے پر چلا جس رستے پر مجھے تو مل جائے، جس رستے کی منزل تو ہو، تو اللہ تعالیٰ وہ منزل بھی ہمیں عطا فرمائے گا۔ بہت پیاری دعا ہے، بہت پیاری دعا ہے۔ کیا دعا ہے کہ اللہم کن لی واجعلنی لکا۔ کتنی پیاری دعا ہے، اس کا مطلب دیکھو کتنا خوبصورت ہے، اور یہ دعا بتانے والے بھی اللہ کے رسول ہی ہیں۔ کیا کہ اللہ تو میرا ہو جا اور مجھے اپنا بنا لے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تو اللہ سے دعا کرا کریں کہ اے رب تو میرا ہو جا اور مجھے اپنا بنا لے۔ تو وہ رب ذات، وہ رب کی ذات جو ہے اپنے بندوں کی دعاؤں کو قبول کرتی ہے۔ اللہ اکبر۔ اور وہ اپنے بندوں کو جو ہے مایوس نہیں کرتی۔ سبحان اللہ۔ ایک بار آقا صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حجرے میں بیٹھے ہوئے تھے، حضرت جبریل علیہ السلام جو ہے تشریف لائے اور کچھ بات ہوئی، تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم باہر گئے تو دیکھا کہ بہت سارے صحابیوں کا اسی طرح سے مجمع لگا ہوا تھا، اور وہ جو ہے ذکر و اذکار کر رہے تھے، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر رہے تھے۔ اللہ اکبر۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم باہر گئے، کہنے لگے کہ یہ تم یہاں پر اکٹھے ہو کر یہ محفل کیوں سجائی ہوئی ہے، یہ محفل کیوں لگائی ہوئی ہے تم نے؟ تو وہ کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ، ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر رہے ہیں کہ اللہ نے ہمیں اس کا بندہ بنایا۔ سبحان اللہ۔ اللہ نے ہمیں آپ کا امتی بنایا۔ سبحان اللہ۔ ہم اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں کہ اللہ نے اتنا پیارا محبوب ہمیں عطا فرمایا۔ سبحان اللہ، کہ جس کی وجہ سے ہمارے لیے جنت آسان ہو گئی ہے۔ سبحان اللہ۔ تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم تو دلوں کے حال جانتے تھے، پھر بھی آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ قسم اٹھاؤ کہ تم سچ بول رہے ہو۔ تو صحابی بڑے حیران ہوئے، لیکن آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم اٹھانے کو بولا تو سبھی نے قسم اٹھائی، قسم کھائی کہ یا رسول اللہ، ہم قسم کھا کر بولتے ہیں کہ ہم یہاں پر اسی لیے اکٹھے ہوئے ہیں کیونکہ ہم اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں کہ اللہ نے ہمیں آپ جیسا محبوب، آپ جیسا رسول عطا فرمایا، یہ دین عطا فرمایا، یہ ہمیں اللہ کا پتہ عطا فرمایا۔ سبحان اللہ۔ پھر آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے کہ میرے صحابیوں، میرے دوستوں، میں نے تم پر کوئی شک نہیں کیا، تم نے جب پہلی مرتبہ بولا تھا میں نے تبھی وہ بات مان لی تھی، لیکن جبریل علیہ السلام میرے پاس آئے اور آ کر کہنے لگے کہ باہر آپ کی ایک محفل جمی ہوئی ہے۔ سبحان اللہ۔ اور اللہ تعالیٰ اس محفل پر، جو باہر آپ کی محفل جمی ہوئی ہے صحابیوں کی، اس محفل پر فرشتوں میں فخر کر رہا ہے۔ سبحان اللہ۔ کہ دیکھو میرے بندے میرا شکر ادا کر رہے ہیں۔ سبحان اللہ۔ اللہ اکبر۔ اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ جب بھی ایسی محفل میں آئیں تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں، ایسے پیارے محبوب کے لیے، ایسے پیارے رب کے لیے، ایسے پیارے دین کے لیے۔ اور آج ہم بھی محفل جو ہے جمع کر کے بیٹھے ہیں، تو آئیے ہم سب مل کر اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ تیرا شکر ہے، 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 اللہ تیرا شکر ہے۔ تو نے محبوب عطا کیا
तूने हम पे कैसा करम किया, तूने हम पे कैसा करम किया, हमें उम्मती जो बना दिया। अल्लाह तेरा शुक्र है, अल्लाह तेरा शुक्र है, अल्लाह तेरा शुक्र है, अल्लाह तेरा शुक्र है। कुरान में हमने पढ़ा इरशाद पाक है ये तेरा, किया जिसने शुक्र अदा तेरा, किया जिसने शुक्र अदा तेरा, मैंने उतना ज्यादा उसे दिया। अल्लाह तेरा शुक्र है, अल्लाह तेरा शुक्र है, अल्लाह तेरा शुक्र है, अल्लाह तेरा शुक्र है। मूसा अलैहिस्सलाम के टाइम की रिवायत है कि एक बार मूसा अलैहिस्सलाम जा रहे थे रास्ते में, तो उन्होंने क्या देखा कि एक जो है एक शख्स था, बदन पे कपड़े नहीं थे और बदन पर जो उसने है गीली मिट्टी से अपने बदन को ढका हुआ था।